खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कहा जाता है कि अमेरिका को अमेरिकी नहीं दरअसल यहूदी चलाते हैं। यही वजह है कि अमेरिका में अमेरिकी सदर, इसकी पॉलिसीज, पेंटागन, हत्ता के आर्मी चीफ और CIA के किरदार और पॉलिसियों पर भी ना सिर्फ बात होती है बल्कि तनकीद तक की जाती है। अमेरिकी जनरल्स और CIA डायरेक्टर्स तक को कांग्रेस या सेनेट में तलब करके बाकायदा जिरा की जाती है। लेकिन एक ऐसी लाबी है जो अमेरिका में भी मुकद्दस गाय है। इस पर तनकीद तो दूर, मीडिया में बात तक नहीं की जाती, और वो है यहूदी लाबी। अमेरिका में यहूदी इस कदर मजबूत और असर रसूख रखते हैं कि अमेरिकी सदर भी इनकी मर्जी और ख्वाहिश के मुताबिक कोई काम नहीं कर सकता। इस यहूदी लाबी की ताकत का अंदाजा इस बात से लगा लें कि ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान ने काफी हद तक लचक दिखाते हुए अपने मौक़िफ़ में नरमी पैदा की, जिसके बाद अब मुआहदा होने का इम्कान था। लेकिन चूंकि इसराइल को इस डील पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, इसने इस एग्रीमेंट को तस्लीम करने से साफ इनकार कर दिया। अब होना तो ये चाहिए था कि अमेरिका, ईरान और बतौर ज़ामिन और सहूलतकार मुज़ाकराती अमल में हिस्सा बनने वाले तमाम ममालिक इस मुआहदे पर दस्तखत कर देते और ईरान एक बार फिर न्यूक्लियर डील का हिस्सा बन जाता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा दौड़े दौड़े तिल अबीब पहुंचे और इसराइली हुक्काम से मिन्नत तरले किए कि बड़ी मुश्किल से ईरान को जौहरी मुआहदे पर राजी किया है, लिहाजा आप रंग में भंग न डालें और ये डील होने दें। लेकिन अमेरिकी सदर ये जानते हैं कि अगर इसराइल की नाराजगी का खतरा मोल लिया तो अमेरिका में मुकीम यहूदी बल्कि सयूनी लाबी जीना हराम कर देगी और अगली मुद्दत के लिए सदर मुंतखब होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी होगा। दरअसल साल 2016 में तवील मुज़ाकरात के बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा तय पाया था। इसे P5+1 भी कहते हैं, क्योंकि ये अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान, जिनमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, चीन और रूस के अलावा जर्मनी और ईरान के दरमियान तय पाया था। इस एग्रीमेंट ने ईरान ने अपनी यूरेनियम अफजूदगी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर पाबंदियां कबूल करने, मुतअद्दिद जौहरी मकामात पर तनसीबात को बंद करने या इनमें तरमीम करने और बैनुल अक़वामी जौहरी मुआयनाकारों को तनसीबात के दौरों की इजाज़त देने पर इत्तेफाक किया था। इसके बदले में ईरान से कई बैनुल अक़वामी मालियाती पाबंदियां हटा दी गई थी। P5+1 का ख्याल था कि यह मुआहदा ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोक देगा। ईरान को उम्मीद थी कि पाबंदियों के खात्मे से इसकी मुश्किलात का शिकार मईशत को बड़े पैमाने पर फ़रोग मिलेगा। लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बने तो उन्होंने इस मुआहदे को यकतरफा तौर पर ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। ट्रंप का ख्याल था कि ईरान की जौहरी सरगर्मियों पर कंट्रोल बहुत कमज़ोर है और इस मुआहदे में ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदियां भी शामिल होनी चाहिए थी और ये कि मुआहदे की शराइत ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रहेंगी। सदर ट्रंप ने मई 2018 में अमेरिका को इस मुआहदे से निकाल लिया था और ईरान पर दोबारा पाबंदियां आयद कर दी थी। इसके जवाब में ईरान ने यूरेनियम की अफजूदगी उस मुकर्रर हद से ज्यादा करना शुरू की जिसकी इसे मुआहदे में इजाजत थी और बैनुल अक़वामी मुआयनाकारों के साथ अपना ताउन कम कर दिया था। नाज़रीन गिरामी, इसराइल के दौरे पर मौजूद अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अमेरिका और इसराइल ईरान को एटम बम बनाने से रोकने पर मुत्तफ़िक हैं। लेकिन इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने मीडिया के सामने मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ही अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा को शट अप कॉल दे दी। उन्होंने कहा कि बहाल होने वाला मुआहदा ईरानी खतरे को रोकने के लिए काफ़ी नहीं होगा। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली हम मनसब से बातचीत में कहा कि अमेरिका का मानना है कि ईरान के साथ एटमी मुआहदे की बहाली ईरान के एटमी प्रोग्राम को उस डब्बे में वापस बंद करने का बेहतरीन तरीका है जिसमें वो था, लेकिन इसे बाहर निकलने का मौका मिल गया। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली वज़ीर ख़ारजा की जानिब से ढके छुपे अल्फाज में मिलने वाली धमकी के बाद कहा कि अमेरिका और इसराइल एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक हैं और वो ये है कि ईरान कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करेगा। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने एक बार फिर ईरान को ललकारते हुए कहा कि इसराइल ईरान के एटमी प्रोग्राम को रोकने के लिए कुछ भी करेगा, कुछ भी जिसके बारे में इसका मानना है कि ये करने की ज़रूरत है। हमारे नुक्ते नज़र से ईरानी खतरा जुबानी बात नहीं। ईरान इसराइल को तबाह करना चाहता है, वो कामयाब नहीं होगा, हम इसे कामयाब नहीं होने देंगे। इसराइल का ये वतीरा रहा है कि वो खुद मजलूम बन जाता है और पूरी दुनिया के सामने ईरान को जाबिर और जालिम रियासत के तौर पर पेश करता है। दुनिया भर में ये पोर्ट्रेट किया जाता है कि इसराइल को ना सिर्फ ईरान बल्कि मशरिक़ वुस्ता की तमाम अरब रियासतों से खतरा है, जबकि हकीकत यह है कि तिल अबीब ने खित्ते के तमाम ममालिक, चाहे वो मिस्र हो, शाम हो, लबनान हो, उर्दन हो या फिर ईरान हो, सब की नाक में दम कर रखा है। इसराइली वज़ीर ख़ारजा के जारहाना रवैये को देखते हुए अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन ने भी पैंतरा बदला और कहा कि ईरान से मुआहदा हो या न हो,
اس اصول پر ہمارا عزم متزلزل نہیں ہوگا کہ ایران کبھی ایٹمی ہتھیار حاصل نہیں کرے گا، ہمارے لیے یا ہمارے اتحادیوں اور شراکت داروں کے لیے خطرہ بننے کی صورت میں امریکہ ایران کے خلاف کھڑا ہوگا۔ امریکہ اور اسرائیلی موقف ایک طرف تو دوسری جانب ایران نے بھی اپنے مطالبات کی فہرست امریکہ کے سامنے رکھ دی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہان نے واضح کیا ہے کہ امریکہ معاہدے کی بحالی کے لیے پاسدارانہ انقلاب اور اس کے اداروں پر عائد کی جانے والی عالمی پابندی ختم کرے۔ گزشتہ روز بیلجیم کی نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ صوفیہ ویلمز کے ساتھ ہونے والی ٹیلی فونک گفتگو میں ویانا مذاکرات میں ہونے والی پیش رفت کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پائیدار معاہدے کے لیے امریکہ کو فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کی پیروی یورپی یونین کے نمائندے کے ذریعے کی جا رہی ہے۔ اگر امریکیوں نے حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کیا تو معاہدہ طے پا جائے گا۔ ایران نے ایک ذمہ دار ملک کی حیثیت سے بارہا کہا ہے کہ امریکہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی خلاف ورزی کر رہا ہے اور واشنگٹن کو پابندیوں کے خاتمے کے معاہدے کی طرف واپس آنا چاہیے، اور امریکہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے وعدوں کی پاسداری کرے۔ یورپی یونین کے خارجہ امور کے نائب سربراہ بھی ایران کو رام کرنے کے لیے تہران پہنچ چکے ہیں، جہاں انہوں نے ایران کے نائب وزیر خارجہ اور سینئر ایٹمی مذاکرات علی باکری سے ملاقات کی۔ علی باکری کو ایران میں سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے قریب سمجھا جاتا ہے۔ علی باکری نے ویانا مذاکرات کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے ایران کے سنجیدہ عزم کا اظہار کیا، ساتھ ہی اس بات پر زور دیا کہ امریکہ کی جانب سے حقیقت پسندی کا مظاہرہ ہونے کی صورت میں سمجھوتا طے پا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویانا مذاکرات کے نتائج کا انتظار نہیں کیا جا سکتا اور اقتصادی توانائیوں اور گنجائشوں کے مد نظر پابندیوں کو ناکارہ بنائے جانے پر توجہ دیے جانے کی ضرورت ہے۔ اب ایک طرف تو امریکہ ایران کو راضی کر کے منا کر اور بہلا پھسلا کر دوبارہ نیوکلیئر ڈیل پر راضی کرنے اور معاہدہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہیں اسرائیل اس معاہدے کو ہونے سے پہلے ہی سبوتاژ کرنے کے چکر میں لگا ہوا ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے ایک بار پھر ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کی دھمکی دے دی ہے۔ جواب میں ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر تل ابیب کی جانب سے کسی بھی قسم کا ایڈونچر کیا گیا تو پھر اسرائیل کی خیر نہیں ہوگی۔ نیتن سمیت دیگر اسرائیلی تنصیبات کی معلومات ہمارے پاس بھی ہیں اور جواب دینے میں کسی بھی قسم کی ہچکچاہٹ یا رد عمل کی پرواہ ہم نہیں کریں گے۔ مشرق وسطیٰ کے حالات کو دیکھتے ہوئے لگتا یہی ہے کہ اسرائیل کسی بڑی جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ گزشتہ برس کے آخر میں اسرائیل سمیت 7 ممالک کی فضائی مشقیں منعقد ہوئی تھیں، جن کے اختتام پر ایک ایسے امریکی جنگی جہاز کا 2 اسرائیلی جہازوں نے ملکی فضائی حدود سے نکلتے وقت ساتھ دیا، جس کے پاس ایسا بم موجود ہوتا ہے جو زیر زمین تنصیبات کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ماہرین نے ان مشقوں کو ایران کے لیے وارننگ قرار دیا تھا۔ اسرائیلی حکومت ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف ممکنہ حملے کی تیاری کے لیے 1.5 ارب امریکی ڈالر مختص کر چکی ہے۔ مشرق وسطیٰ کے امور پر نگاہ رکھنے والے دفاعی ماہرین تو یہ تک کہتے ہیں کہ ایران جوہری طاقت بن چکا ہے، صرف اس کا رسمی سا اعلان ہونا باقی ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایران نے واقعی جوہری صلاحیت حاصل کر لی ہے تو یقینی طور پر وہ دھماکے کر کے باقاعدہ نیوکلیئر پاور کلب میں شمولیت کرے گا۔ اگر ایران ایٹمی دھماکے کرتا ہے تو پھر وہ اس کے نتیجے میں لگنے والی پابندیوں کی قیمت چکا سکے گا، اور اگر ایران کی جانب سے نیوکلیئر ٹیسٹ کیے جانے سے پہلے ہی اسرائیل نے غلطی کی اور ایران سے جنگ چھیڑ لی تو پھر کیا ایران ایٹمی حملہ کر سکتا ہے؟ یقینی طور پر اسرائیل کو اس غلطی کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، اور یقینی طور پر مشرق وسطیٰ میں سلگتی ان چنگاریوں کے شعلے، ورنہ کم از کم دھواں تو پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں ضرور لے لے گا۔ جی تو معزز دوستو، آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔